बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद जुनैद आज़म हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आले मुबारक पर। आज इस्लामाबाद में एक ऐसी हलचल है जिसके बाद कम अज़ कम ये जो एक बयानिया तश्कील दिया हुआ था कि यहूदी एजेंट है या फिर ये उनका आलाकार है, ये लॉन्च किया गया है, ये अपनी मौत आप मर गया है, क्योंकि शहर इक़्तिदार में एहतजाज किया गया। अब उस एहतजाज को रोकने के लिए पुलिस ने धावा बोल दिया। उस एहतजाज को क्यों रोका गया? हामिद मीर भी फट पड़े इस बात पर। हामिद मीर ने भी ऐसी की तैसी फेर के रख दी है। मामला क्या है वो सुनिए। नाज़रीन, इसके अलावा अडियाला जेल में कौन सा खतरा है, क्योंकि इमरान खान को इन्होंने मुलाकातों पर पाबंदी लगा दी कि जनाब अली सिक्योरिटी खदशात हैं, लेकिन अब जो पोल खुला है अडियाला जेल का, वो सुनकर आप भी हंस देंगे, मुस्कुरा देंगे और अडियाला जेल की जो इंतजामिया है उन्हें जरूर दुआएं देंगे। अब ये क्या मामला है, इस पर भी मैं आपके सामने हकायक रखता हूँ। शेर अफजल की एक ऐसी तकरीर, उन्होंने एक ऐसी तकरीर कर दी है और इस तकरीर में उन्होंने किसको ललकार दिया है, शेर अफजल इतने गुस्से में क्यों हैं और ये स्पीच क्या है और इस स्पीच का असर क्या होगा और ये स्पीच जो इन्होंने दी है ये किसको उन्होंने सुनाई है और किस किस का नाम लिया है, ये भी मैं आपके सामने रखता हूँ। वीडियो की तफसील में चलते हैं। उससे पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। नाज़रीन ग्रामी, अगर पूरी दुनिया में सेहूनी फोर्सेस के खिलाफ एहतजाज किया जा रहा है, क्योंकि जो मुसलमान हैं फ़लस्तीन के, उन पर जितनी जुल्म बर्बरियत इस वक्त सेहूनी ताकतों की जानिब से ये जुल्म ढाया जा रहा है, उसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। लेकिन इस्लामाबाद में आज हमने एक अनहोनी देखी है। वैसे ये कहते हैं कि इमरान खान जो है वो एजेंट है, इमरान खान जो है वो लॉन्च किया गया है, लेकिन इमरान खान क्या जेल में बैठकर इस्लामाबाद पुलिस को ये अहकामात दे रहा है? और इस्लामाबाद जो पुलिस है वो जेल में बैठकर बैठे उस शख्स के अहकामात जो है वो मान रही है और इमरान खान जो है वो उन्हें बैठकर वहां से डायरेक्ट कर रहे हैं कि अभी ये लोग एहतजाज करने निकलेंगे और आपने इन्हें रोकना है। ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। लिहाजा कुछ तो मामलात ऐसे हैं, कोई तो बंदा है जिससे सेहूनी फोर्सेज, सेहूनी ताकतों के खिलाफ इस्लामाबाद में होने वाले एहतजाज की जो पीड़ है वो हुई है, जो चुभन है वो हुई है और उसकी जानिब से जो है वो ऑर्डर दिए गए पुलिस को। और पुलिस ने जो इस्लामाबाद में जमात इस्लामी के जो सेनेटर थे उनकी जानिब से, उनके साथ ही जो मौजूद थे, उन पर धावा बोल दिया गया और उन्हें एहतजाज से रोक दिया। नाज़रीन, सेहूनियों के खिलाफ एहतजाज करने पर रियासत को क्या तकलीफ है? इस्लामी रियासत है, वैसे तो चूरन बेचते हैं कि जब तक कश्मीर और जब तक फ़लस्तीन आज़ाद नहीं होगा तब तक ये कर देंगे, तब तक वो कर देंगे। लेकिन अभी जब ये एहतजाजी मुज़ाहिरा किया गया है, पूरी दुनिया में मुज़ाहिरे हो रहे हैं, इवन जो सेहूनी है उन्होंने अपनी ताकतों के खिलाफ मुज़ाहिरे किए हैं और कहा है कि ये ज़ुल्म है, इसे बंद करें। इवन अमेरिका में जो है वो मुज़ाहिरे किए गए, वहां पर ऐसा कुछ नहीं किया। मुज़ाहिरे जो पुरअमन थे उन्हें करने दिया। अब पाकिस्तान में जब ये मुज़ाहिरे हुए हैं तो ऐसे क्यों है? हालांकि पिछले 2 सालों का अगर मुआवजा किया जाए तो कोई ऐसा दिन नहीं गुजरा जिसमें इस्लामाबाद पुलिस ने कोई अनोखा कारनामा जो है वो ना दिखाया हो। नाज़रीन, आज जो फ़लस्तीन के हक में ये एक एहतजाजी रैली निकाली गई है जमात इस्लामी के कारकुनान की जानिब से, उसे रोका गया और कुछ को गिरफ्तार किया गया है। विफाकी पुलिस को किसने हुक्म दिया है, सवाल तो ये बनता है। किसके कहने पर विफाकी पुलिस ने ये जो एहतजाजी रैली है इसे रोका है? हामिद मीर साहब इस पर जवाब दे रहे हैं। हामिद मीर साहब क्या कहते हैं वो सुनिए। हामिद मीर साहब कहते हैं कि मुझको मालूम है कि ऐसे चंद हजार जो ऐसे लोग हैं उन्हें सिर्फ चंद हजार रुपए पर रखा गया है और मुझे अच्छी तरह पता है कि इन सेहूनी ताकतों के खिलाफ एहतजाज पर पाकिस्तान में किसको कहाँ तकलीफ होती है। ये बुज़िल लोग खुद सामने नहीं आते बल्कि अपने ज़र खरीद एजेंट्स के ज़रिए जवाब देते हैं। हामिद मीर साहब ने ट्वीट किया, उस पर हामिद मीर साहब पर जो है वो बदतमीज़ी की गई और हामिद मीर ने जनाब अली उखाड़ पछाड़ा है कि उन्होंने कहा है कि मुझे मालूम है कि किसको तकलीफ हो रही है। अब बाकी वो नाम कौन सा है जिसको गजा के हक में, जिसको फ़लस्तीन के हक में ये एहतजाजी रैली चुभ रही है, जिसे सेहूनी फोर्सेस के खिलाफ ये एहतजाजी रैली जो है वो चुभ रही है, वो नाम कौन सा है वो यकीनी तौर पर सामने आना चाहिए। वहीं पर नाज़रीन ग्रामी, जहां पर ऐसी अनहोनियां हो रही हैं, वहीं पर अडियाला जेल
جس میں کہا گیا تھا کہ جناب علی بڑا خطرہ ہے، اور عمران خان کی جو ملاقاتیں ہیں ان پر پابندی لگا دی گئی کہ عمران خان جو ہیں وہ اب کسی سے مل نہیں سکتے۔ اب ناظرین یہ سیکیورٹی کا پول چیک کریں کہ اڈیالہ جیل میں جو سیکیورٹی ہے وہ کس قدر ٹائٹ ہے، وہ سنیں۔ سینٹرل جیل اڈیالہ راولپنڈی کی سیکیورٹی کا جو پول ہے وہ کھل چکا ہے۔ جیل کے مرکزی دروازے پر جو نصب سیکیورٹی کیمرے ہیں وہ خراب ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ سیکیورٹی کیمرے خراب ہونے سے جیل اور ملحقہ چوکی میں داخل ہونے والوں کی شناخت بھی نہیں کی جاتی اور مشکل ہو گئی ہے۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے ممکنہ دہشت گردی کے خطرے کے پیش نظر 12 مارچ کو ملاقاتوں پر پابندی عائد کی تھی۔ ملاقاتوں پر پابندی کا فیصلہ جیل کے اطراف سے 3 مبینہ دہشت گردوں کی گرفتاری کے بعد کیا گیا تھا۔ یہ وہ دہشت گرد تھے جنہیں اس مہینے نہیں، جنہیں پچھلے مہینے گرفتار کیا گیا تھا۔ شیر افضل مروت صاحب نے اس بات کا بھی دعویٰ کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ایف آئی اے نے جو یہ دہشت گرد گرفتار کیے ہیں پولیس کی جانب سے، جو گرفتار ہوئے ہیں وہ اس مہینے نہیں ہوئے، وہ تو پچھلے مہینے گرفتار ہوئے ہیں، لہٰذا انہیں بتایا اب جا رہا ہے کہ یہ اڈیالہ جیل کے باہر سے گرفتار ہوئے ہیں۔ ناظرین ان ملاقاتوں پر جو پابندی لگائی گئی وہ انہی مبینہ دہشت گردوں کی گرفتاری کے بعد لگائی گئی۔ انہیں جو ہے وہ سامنے رکھا گیا کہ دہشت گرد جو ہیں وہ پکڑے گئے ہیں۔ جیل کی ناقص سیکیورٹی پر قیدیوں، حوالاتیوں اور جیل عملے کی زندگیاں بھی داؤ پر لگ چکی ہیں، اور اسپیشلی وہاں پر کوئی عام شخص قید نہیں ہے۔ ملک پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کا لیڈر وہاں پر قید ہے، جس کے پاکستان میں کروڑوں چاہنے والے ہیں۔ جن کروڑوں پاکستانیوں نے اسے مینڈیٹ دیا، وہ کروڑوں اسے چاہتے ہیں، وہ وہاں پر قید ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین بانی پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی، پرویز الہی، فواد چودھری بھی اس وقت اڈیالہ جیل میں قید ہیں۔ 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل کیس بھی اس وقت اڈیالہ جیل میں زیر سماعت ہے۔ یہ تمام کے تمام جو محرکات ہیں، یہ پوائنٹس اگر مد نظر رکھے جائیں تو کیا یہ صرف ایک کھلواڑ ہے؟ کیا یہ صرف ایک مذاق کیا گیا ہے کہ جناب علی اڈیالہ جیل میں سیکیورٹی کا بہانہ بنایا جائے اور خود اڈیالہ جیل کے جو مرکزی دروازے کے جہاں سے انٹرنس ہے اس کے کیمرے ہی خراب ہیں؟ یہ ہے ان کی کارکردگی۔ ورنہ ادھر سے جو سپرنٹینڈنٹ ہے وہ کہتا ہے جی مجھے تکلیف ہے کہ عمران خان کی ملاقاتیں نہ ہوں، ادھر سے جو اٹارنی جنرل ہے وہ کہتے ہیں، ایڈوکیٹ جنرل ہے وہ کہتے ہیں کہ وہ ملاقاتیں نہ کریں۔ اپنا انہوں نے جو سیکیورٹی کا معاملہ ہے وہ ان کا نل بٹا نل ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین گرامی شیر افضل مروت صاحب آج انہوں نے ایک سپیچ دی ہے، اور اس سپیچ کے بعد امید ہے کہ کافی چیزیں جو ہیں وہ ہل گئی ہوں گی۔ انہوں نے سانحہ 9 مئی کو آج مینشن کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ 9 مئی کو آپ نے قومی سانحہ قرار دے دیا۔ سلالہ چیک پوسٹ پر جب اٹیک ہوا تھا کیا وہ قومی سانحہ نہیں تھا؟ اے پی ایس کے بچوں کو دشمنوں نے شہید کیا، کیا وہ قومی سانحہ نہیں تھا؟ آپ نے دہشت گردی کے نام پہ جنگ میں لاکھوں پشتونوں کو ڈسپلیس کیا، وہ قومی سانحہ نہیں تھا؟ 71 میں جو ہوا وہ قومی سانحہ نہیں تھا؟ پھر بولتے ہیں کہ شرم نہیں آتی آپ کو، آپ میں اخلاقیات ہی نہیں ہیں۔ فرعون اور یزید کبھی ایک وقت کے مؤثر ہو سکتے تھے؟ تو مزید بولے شیر افضل مروت صاحب کے تو سنو پاکستانیوں، نمرود، فرعون، شمر، ابن زیاد آج وقت کے تمام پاکستانی ایک وقت میں جی رہے ہیں۔ آپ نے کیا بنا دیا ہے اس ملک کو؟ بات تو ٹھیک ہے، جو بات ہو جناب علی سانحہ 9 مئی، جو بات ہو سانحہ 9 مئی، جو بات ہو سانحہ 9 مئی۔ خدا نخواستہ کیا کسی ادارے کا کوئی شخص شہید ہوا ہے؟ خدا نخواستہ کسی دوسرے اداروں کے کسی بندے کو کوئی نقصان پہنچا؟ نہیں، عمارت کو نقصان پہنچا۔ اب وہ پہنچایا کس نے؟ اس پر جوڈیشل کمیشن بھی نہیں بنا رہے، اور جب پوائنٹ کرتے ہیں جناب علی کے سانحہ 9 مئی کے جو ماسٹر مائنڈ ہے یا پھر جنہوں نے یہ کیا انہیں چھوڑا نہیں جائے گا۔ شیر افضل مروت صاحب نے آج اینڈ کر دیا، انہوں نے کہا کہ بھئی کیا سانحہ 9 مئی، جو اتنے واقعات بڑے بڑے گزرے ہیں، دشمنوں نے اٹیک کیا، کیا وہ سانحات نہیں تھے؟ لہٰذا آپ کو شرم نہیں آتی؟ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کروں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔